वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ की ज़ेर सदारत वफाकी काबीना के इजलास का एलामिया जारी। एलामिया के मुताबिक काबीना ने 14 IPPs के साथ नज़रसानी शुदा मुआहिदों की मंजूरी दे दी। मज़कूरा IPPs के मुनाफे और लागत में 802 अरब रुपए की कमी की तजवीज़ मंजूर कर ली गई है। एलामिया के मुताबिक अब तक IPPs के साथ नज़रसानी शुदा मुआहिदों के तहत सारिफिन को इन मुआहिदों के काबिल इत्तलाक रहने तक हुकूमत को 1.4 खरब रुपए का फ़ायदा होगा। वफाकी काबीना ने इंसदाद मंशियात डिवीज़न को वज़ारत दाखिला और हवाबाजी डिवीज़न को वज़ारत दिफा में ज़म करने की मंजूरी दे दी है। वफाकी काबीना ने हवाबाजी डिवीज़न को डिफेंस डिवीज़न में इंज़माम की भी मंजूरी दे दी है। वफाकी काबीना ने पब्लिक प्रिक्योरमेंट रूल्स 2004 में एक नए सेक्शन 45A के इंदराज की भी मंजूरी दे दी है। वफाकी काबीना ने नेशनल एक्शन फॉर माइंस एक्ट 2024 को पार्लियामेंट भेजने की मंजूरी दे दी है। गुज़िश्ता दौरे हुकूमत में कौमी मईशत को तबाही का सामना था। तवानाई के शोबे में कोई काम नहीं किया गया। PIA को भी तबाही के दहाने पर ले जाया गया। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ का वफाकी काबीना इजलास से खिताब। कहा, मौजूदा हुकूमत ने दिन रात एक करके मईशत को पटरी पर डाला है। कई साल बाद इस माशी तबाही जो इस हवाले से हुई और PIA के हवाले से जो बंदिशें लगीं, तो अल्लाह का शुक्र है कि वो अब बंदिशें आहिस्ता आहिस्ता ख़त्म हो रही हैं। अब और पूरी काबीना को मैं मुबारकबाद पेश करना चाहता हूँ कि इस हवाले से आपकी जो काविशें हैं दिन रात वो रंग लाई हैं और अल्लाह ताला के फज़ल करम से कुरम में अल्हम्दुलिल्लाह हालात नॉर्मल हो रहे हैं। अमन मुआहदे के बाद एक बहुत बड़ा धचका लगा था, लेकिन अब तमाम स्टेक होल्डर्स मिलकर वहाँ पर अब अमन को वहाँ पर कायम रखें, तो उनके वफाक को सूबों के साथ मिलकर ये तालीम के मैदान में हमें जो हमारे जो चैलेंजेस हैं, मुश्किलात हैं, उसको हल करने के लिए हमें बहुत प्रोएक्टिवली काम करना चाहिए। आर्मी चीफ जनरल सैयद आसिम मुनीर ने कहा है कि हमारी पॉलिसी सिर्फ और सिर्फ पाकिस्तान है। रियासत है तो सियासत भी है। अवाम और फौज के दरमियान रिश्ता ख़त्म होने और करने का बयानिया बैरून मुल्क से मखसूस एजेंडे के ज़रिए चलाया जाता है। अफ़गानिस्तान हमारा बरादर पड़ोसी इस्लामी मुल्क है और पाकिस्तान अफ़गानिस्तान से हमेशा बेहतर ताल्लुकात का ख़्वाहां रहा है। आर्मी चीफ का कहना था कि खैबर पख्तूनख्वा में कोई बड़े पैमाने पर ऑपरेशन नहीं किया जा रहा और ना ही फितना अल ख़वारिज की पाकिस्तान के किसी भी इलाके में अमलदारी है। हम सबको बिला तफरीक और तासुब दहशतगर्दी के खिलाफ यकजा होकर खड़ा होना होगा। जब हम मुत्तहिद होकर चलेंगे तो सूरत हाल जल्द बेहतर हो जाएगी। आर्मी चीफ ने मजीद कहा कि इंसान खता का पुतला है। हम सब गलतियां करते हैं, लेकिन इन गलतियों को ना मानना और इनसे सबक ना सीखना उससे भी बड़ी गलती है। नेशनल एक्शन प्लान पर सब पार्टियों का इत्तेफाक हौसला मंद है, मगर इस पर तेजी से काम करना होगा। हुकूमत का 31 जनवरी को मुज़ाकराती कमेटी तहलील ना करने का फैसला। तर्जुमान मुज़ाकराती कमेटी इरफान सिद्दीकी ने कहा है कि 31 जनवरी को मुज़ाकरात कमेटी तहलील नहीं करेंगे। ज़रूरत पड़ने पर स्टैब्लिशमेंट या अदलिया की मदद ले सकते हैं। बानी PTI के खिलाफ फैसले में ताख़ीर का मुज़ाकराती कमेटी से कोई ताल्लुक़ नहीं। मुज़ाकराती कमेटी मौजूद रहेगी। कमेटी में जज और फौज को शामिल नहीं कर सकते। पार्लियामेंट में तल्ख जुमलों का तबादला होने की रविश को बुरा नहीं समझा जाता। राना सनाउल्लाह ने कहा है कि PTI जुडिशल कमीशन पर तफसीली मुतालिबात तहरीरी तौर पर पेश करे। जुडिशल कमीशन पर हम क़यादत और इत्तेहादी जमातों से मुशावरत करेंगे। 9 मई और 26 नवंबर को जो हुआ वो बुरा था, वो नहीं होना चाहिए था। राना सनाउल्लाह का कहना था कि हम एक सियासी रजीम का हिस्सा हैं, हमें इसके मुताबिक ही चलना पड़ेगा। 9 मई के मास्टरमाइंड का ट्रायल मिलिट्री कोर्ट में होना चाहिए। 190 मिलियन पाउंड के मुआहदे को खुफिया रखने की कोई बात नहीं थी। तासुर दिया गया कि अलकादे ट्रस्ट पर मजहबी कार्ड खेला जा रहा है। सलमान अकरम राजा ने कहा है कि बताना ज़रूरी है अलकादे ट्रस्ट क्यों बना। 190 मिलियन पाउंड के मामले पर गलत तासुर पैदा करने की कोशिश की जा रही है। NCA और बिजनेस टाइकून के दरमियान बरतानिया में मुआहदा हुआ। मुआहदे के मुताबिक बिजनेस टाइकून को रकम पाकिस्तान वापसी पर भेजना थी। काबीना ने मुआहदा खुफिया रखने की मंजूरी दी थी। पैसों से लेना देना नहीं था। ट्रस्ट के लिए ज़मीन तो 1 साल पहले ही खरीदी जा चुकी थी। बिजनेस टाइकून ने खुद रकम सुप्रीम कोर्ट के अकाउंट में भेजी।
وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا الیمین گنڈاپور کا کہنا ہے کہ گڈ طالبان اور بیڈ طالبان پالیسی کا نقصان ہوا۔ گرینڈ جرگے کے ذریعے افغان حکام کے ساتھ مذاکرات کا فیصلہ ہوا ہے۔ افغان حکام فتنہ الخوارج کو اپنی سرزمین پر ٹھکانے کیوں نہیں دے رہے ہیں؟ ہمیں سوچنا چاہیے کہ افغان حکام ہم سے نفرت کیوں کر رہے ہیں۔ ہماری اجازت کے بغیر ہمارے صوبے میں آپریشن نہیں ہو سکتا۔ پاکستان کے خلاف جو بیانیہ بنایا جا رہا ہے ان کا نام لے، میں بتا دیتا ہوں۔ بشرا بی بی کہہ رہی ہیں کہ اکیلی تھی تو پوچھ لینا چاہیے پشاور کیسے پہنچی۔ 26 نومبر محسن نقوی کے حکم پر ہوا، ہم اس کا حساب مانگ رہے ہیں۔ آپریشن اب تک ہوئے ہیں جو ہماری گورنمنٹ میں نہیں ہوئے، ہماری گورنمنٹ سے پہلے ہوئے ہیں، تو ان کی باقاعدہ طور پہ وہی عوامی جو الیکٹڈ حکومت تھی انہوں نے اس کی اجازت دی ہے۔ آج بھی اگر ہوگا تو ہماری اجازت کے بغیر نہیں ہو سکتا۔ تو اس کے نام بتا دیں، وہ جو بنا رہے ہیں تو وہی وہ مالک ہیں، اور میں نام لے لیتا ہوں۔ آپ کے خلاف انڈیا ہے، ہمیشہ سے ہے۔ آپ کے ساتھ جو یہاں پہ افغانستان میں بھی بہت سی چیزیں ہو رہی ہیں، اس پہ را کی انوالومنٹ ہے ڈائریکٹ۔ تو آئینی طور پر جو ادارے گورنمنٹ کے نیچے کام کرتے ہیں، جب ان کو ایک حکم مل جاتا ہے اور وہ اس حکم کو ماننے کو تیار ہو جاتے ہیں تو وہ انہوں نے کیا ہے اور غلط کیا ہے، اور انشاءاللہ اس کا ہم حساب مانگ رہے ہیں۔ بالکل اکیلی تھی تو پھر آپ وہاں سے جو نکلی ہیں، کیسے نکلی ہیں؟ کوئی آپ کے ساتھ نہیں تھا آپ کہتی ہیں، تو آپ کیسے نکلی؟ ذرا وہ پوری ایپیسوڈ سنا دیں کہ آپ ڈی چوک سے مانسیرا کیسے پہنچی، مانسیرا سے پھر آپ پشاور کیسے پہنچی۔ حکومت پنجاب نے اٹک کے مقام پر سونے کے ذخائر کی موجودگی کی تصدیق کر دی ہے۔ وزیر معدنیات شیر علی گورچانی کے مطابق دریائے کابل اور سندھ کے سنگم کے مقام پر حالیہ سروے میں سونے کے ذخائر کی تصدیق ہوئی ہے۔ سونے کے ذخائر کی تصدیق کرنے میں موجودہ حکومت پنجاب کو 1 سال کا عرصہ لگا۔ وزیر معدنیات شیر علی گورچانی کا کہنا ہے کہ حکومت پنجاب نے جیولوجیکل سروے آف پاکستان کے بعد نیسپا کی جانب سے بھی سونے کی موجودگی چیک کرائی ہے۔ ہر طرح سے تصدیق کے بعد پنجاب حکومت کی اعلیٰ سطح کمیٹی وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز سے ملاقات کرے گی اور انہیں سونے کے ذخائر سے متعلق بریفنگ دی جائے گی۔ ذرائع کے مطابق سونے کے ذخائر نکالنے کے لیے پنجاب حکومت نے بین الاقوامی سطح پر نیلامی کرانے کا فیصلہ کیا ہے۔ 9 مئی کو لوگ بغیر ہتھیاروں کے کیسے کور کمانڈر ہاؤس میں داخل ہو گئے؟ لوگوں کو ہم عمارت میں داخلے سے نہ روکنا تو بادی النظر میں سیکیورٹی کی ناکامی ہے۔ سپریم کورٹ کے آئینی بینچ نے سویلنس کی فوجی عدالتوں میں ٹرائل پر سوال اٹھا دیے۔ جسٹس جمال خان مندوخیل نے ریمارکس دیے کہ جس طرح سے آرمی ایکٹ کا دائرہ کار بڑھایا جا رہا ہے اس میں تو کوئی بھی آ سکتا ہے۔ مزید سماعت آج ہوگی، احوال جانیں گے اس رپورٹ میں۔ آئینی بینچ کے سربراہ جسٹس امین الدین خان کی سربراہی میں 7 رکنی بینچ نے فوجی عدالتوں میں سویلینس کے ٹرائل کے خلاف اپیلوں پر سماعت کی۔ وزارت دفاع کے وکیل خواجہ حارث نے کہا کسی فوجی کو کام سے روکنے پر رخصانے کا ٹرائل آرمی ایکٹ کے تحت ہوگا۔ جسٹس جمال مندوخیل نے ریمارکس میں کہا آپ کا سارا انحصار ایف بی علی کیس پر ہے۔ ایف بی علی کیس میں ریٹائرڈ اور حاضر سروس افسران دونوں ملوث تھے۔ کیا موجودہ کیس میں کسی پر فوج کو کام کرنے سے روکنے پر رخصانے کا الزام ہے؟ جسٹس حسن اظہر رضوی نے ریمارکس میں کہا کہ اس پہلو کو مد نظر رکھیں کہ ایف بی علی کیس مارشل لا دور کا ہے۔ ذوالفقار علی بھٹو اس وقت سول مارشل لا ایڈمنسٹریٹر تھے۔ وکیل وزارت دفاع نے کہا کہ بات ٹھیک ہے لیکن عدالتی فیصلے میں ایمرجنسی کے نفاذ کا ذکر موجود نہیں۔ زمانہ امن میں بھی ملٹری امور میں مداخلت کرنے پر سویلینس کا ٹرائل ملٹری کورٹس میں ہی چلے گا۔ اس پر جسٹس جمال خان مندوخیل نے استفسار کیا کہ کیا فوج کے قافلے پر حملہ کرنا بھی ڈسپلن خراب کرنا ہوگا؟ جسٹس مسرت ہلالی نے استفسار کیا کہ کسی فوجی کا چیک پوسٹ پر سویلین سے تنازع ہو تو کیا یہ بھی ڈسپلن خراب کرنا ہوگا؟ جسٹس جمال مندوخیل نے خواجہ حارث سے مکالمہ کرتے ہوئے کہا آرمی ایکٹ کا دائرہ جتنا آپ وسیع کر رہی ہیں اس میں تو کوئی بھی آ سکتا ہے۔ جسٹس حسن اظہر رضوی نے استفسار کیا کہ 9 مئی کا آخر کوئی ماسٹر مائنڈ بھی ہوگا، سازش کس نے کی؟ وکیل وزارت دفاع نے جواب دیا کہ سازش کرنے والے یا ماسٹر مائنڈ کا ٹرائل بھی ملٹری کورٹ میں ہی ہوگا۔ جسٹس حسن اظہر رضوی نے استفسار کیا کہ خواجہ صاحب کیا ابھی تک 9 مئی کے واقعات میں کسی فوجی افسر کے ملوث ہونے پر ٹرائل ہوا؟ 9 مئی کو کیسے لوگ بغیر ہتھیاروں کے کور کمانڈر ہاؤس میں پہنچ گئے؟ لوگوں کا کور کمانڈر ہاؤس کے اندر جانا تو سیکیورٹی کی ناکامی ہے۔ خواجہ حارث نے جواب دیا کہ 9 مئی کے واقعے میں کسی فوجی افسر کا ٹرائل نہیں ہوا۔ سینٹ اجلاس میں اپوزیشن اور حکومتی بینچز کے درمیان تخت جملوں کا تبادلہ، اپوزیشن کی نعرے بازی اور او کے دوران حکومتی اراکین نے اپنی تقاریر جاری رکھیں جبکہ اپوزیشن اراکین بانی پی ٹی آئی پر ہونے والے تنقید پر دفاع کرتے نظر آئے۔ دکھاؤ
जब अपनी रसीदें तोहफों की दिखाने की बारी आई तो सारी रसीदें बोगस निकली। इनका लीडर सारी दुनिया से कहता था कि रसीदें दिखाओ, जब अपनी रसीदें तोहफों की दिखाने की बारी आई तो सारी रसीदें बोगस निकली। साबित कुछ नहीं कर सके। तासुर ये दिया जाता है कि 190 मिलियन डॉलर खान साहब के अकाउंट में गए हैं। एक शख्स ने फायदा लेने के लिए अपने दोस्त के अकाउंट में जमा कर दिया। क्या ये डाका नहीं है? तोशाखाना केस हो, साइफर केस हो, जो भी हो, मुंह की खानी पड़ी, केस हारते गए, साबित कुछ नहीं कर सके। वो पैसा पाकिस्तान के खजाने में आना चाहिए था, वो पैसा पाकिस्तान के खजाने में नहीं आया। एक शख्स ने फायदा लेने के लिए अपने दोस्त के अकाउंट में जमा कर दिया। क्या ये डाका नहीं है? नायब वज़ीर-ए-आज़म इसहाक डार ने कहा कि माजी में एक वजीर के बयान से PIA के जहाज ग्राउंड कर दिए गए। PTI दौर में PIA को नाकाबिले तलाफी नुकसान पहुंचाया गया। हुकूमती इक़दामात से यूरोप के लिए PIA की परवाज़ें बहाल हुईं। वज़ीर-ए-आज़म ने PIA के इश्तिहार पर इंक्वायरी का हुक्म दे दिया। इश्तिहार में वी आर्मिकिंग के जुमले से गलत तासुर गया। PIA में 6 बोइंग तैयारे ऑपरेशनल हैं। मार्च अप्रैल तक इंग्लैंड के लिए परवाज़ें बहाल हो जाएंगी। सेनेटर फैसल वावडा की ABN न्यूज़ से खुसूसी गुफ्तगू। कहा, बानी PTI को उनके रिश्तेदारों और करीबी लोगों से ख़तरा है। बानी PTI की अहलिया ने पार्टी को टेक ओवर कर लिया है। बानी PTI की जान के साथ किसी को खेलने नहीं देंगे और ना हम ये अफोर्ड कर सकते हैं। को माल बना रहे हैं, लड़वा रहे हैं, आग लगा रहे हैं, दुश्मनियां कर रहे हैं, मारधाड़ कर रहे हैं, प्रोटेस्ट कर रहे हैं, इस ड्रामा कर रहे हैं। जो उसके हवारी हैं, बेनिफिशरी हैं, उनकी बेगम साहिबा और उनके हवारी जो पार्टी को टेक ओवर करके बैठे हुए हैं, उन्हीं की बात कर रहा हूँ। क्योंकि ये तो कोर्ट का मामला है, कोर्ट हाउस अरेस्ट करे, जो भी करे, लेकिन अभी तो खान साहब के लिए तो अच्छा वक्त मुझे नज़र नहीं आ रहा। सजाओं के साथ साथ मुश्किल वक्त शुरू हो गया उनका। वज़ीर दिफा ख्वाजा आसिफ ने कहा कि बानी PTI को किसी ने किसी वक्त भी डील की ऑफ़र नहीं की। इनके लोग राबते करते रहते हैं, वो इसका इम्कान ज़रूर तलाश करते हैं। पस पर्दा कोई मुज़ाकरात नहीं हो रहे। अली अमीन गंडापुर का ऑफिशियल कैपेसिटी में राबता है। इस राबते को भी रोब डालने के लिए बढ़ा चढ़ा कर पेश किया जाता है। अगर PTI वाले मुज़ाकरात के लिए संजीदा हों तो जो साइड इशूज़ उन्होंने लगाए हैं ये ना लगाएं। वो ABN न्यूज़ से खुसूसी गुफ्तगू कर रहे थे। इमरान खान को किसी ने किसी वक्त भी जो है डील ऑफ़र नहीं की गई। मैं बिल्कुल जो है 100% जो है इस बात पे पहले भी मैं कहा, आज भी कह रहा हूँ। अलबत्ता उनके लोगों ने मुख्तलिफ़ औक़ात पे उनके लोग जो राब्ते रूबते करते रहते हैं वो इसकी पॉसिबिलिटी ज़रूर तलाश करते हैं। लेकिन कोई किसी किस्म के ये जो मुज़ाकरात हैं जो इधर इस बिल्डिंग में, इस पार्लियामेंट बिल्डिंग में जो हो रहे हैं, इनके अलावा कोई मुज़ाकरात नहीं हो रहे। KP के जो चीफ मिनिस्टर हैं अली अमीन गंडापुर साहब जो है, उनका राब्ता है अपनी ऑफिशियल कैपेसिटी में, लेकिन उस राब्ते को भी जो है ना ज़रा थोड़ा सा बढ़ा चढ़ा के पेश किया जा सकता है। अगर वो मुज़ाकरात के लिए सीरियस हों या वो चाहते हों कि मुज़ाकरात से कोई हल निकले, तो ये साइड शोज़ जो उन्होंने लगाए हैं ये ना लगाएं। साहिबजादा हामिद रजा का ख्वाजा आसिफ के मुज़ाकरात के हवाले से बयान पर रद्द-ए-अमल। कहा, हर गुजरते सेशन के साथ बदजुबानी की नई मिसाल कायम करने वाला ख्वाजा आसिफ कल कह रहा था कि मुज़ाकरात ख़त्म कर दो, हुकूमत आप लोगों की है, जाकर ख़त्म कर दें मुज़ाकरात। हम कौन सा तुमसे मुज़ाकरात की भीख मांग रहे हैं? मुज़ाकरात करने हैं, करो, नहीं करने ना करो, हम अपनी बात पर खड़े हैं। हर गुजरते सेशन के साथ बदजुबानी की एक नई मिसाल कायम करने वाला शख्स ख्वाजा आसिफ, कल वो ये कह रहा था कि मुज़ाकरात ख़त्म कर दें। मुझे ये समझ नहीं आ रही वो किससे कह रहा था। हुकूमत तेरी अपनी है भाई, जा हुकूमत से कहा ख़त्म कर दे। हमको मुज़ाकरात की भीख नहीं मांग रहे। लेट मी बी वेरी क्लियर ऑन इट। आपने करने हैं करें, नहीं करने ना करें, हम अपनी बात के ऊपर खड़े हैं। बानी PTI की बहन अलीमा खान ने कहा, नवाज शरीफ जवाब दें कि हसन नवाज ने प्रॉपर्टी टाइकून से रिश्वत क्यों ली। बानी PTI चाहते हैं कि सज़ा सुनाएं, इसके बाद हम हाई कोर्ट जाएंगे। उन्होंने कहा कि ये भूल जाएंगे कि इतने आराम से
کیسز یہ دیں گے، جب ہم باہر آئیں گے تو آپ سب دیکھ لیں گے۔ یہ سزا سنائیں، اس کے بعد ہم اس کیس کو ہائی کورٹ میں لے کے جائیں، اور تاکہ پورے پاکستان کو کیا ساری دنیا کو پتہ چلے اس وقت عمران خان جیسے کہتے ہیں نا پیار ہیں، اتنے کیسز بھگت چکے ہیں، یہ ان کا آخری کیس ہے۔ یہ بھول جائیں کہ یہ آرام سے کوئی سزا دے دیں گے اور اس کے بعد دنیا کو نہیں پتہ چلے گا۔ آپ خود ہی دیکھ لینا جب باہر آئے گا۔ مولانا فضل الرحمان کا کہنا ہے کہ ہمیں سوچنا ہوگا کہ قیام پاکستان کا مقصد کیا تھا۔ برصغیر کے لاکھوں لوگوں نے کس لیے اپنی جانیں قربان کی۔ تاریخ گواہ ہے کہ پاکستان کلمے کے نام پر وجود میں آیا۔ فلسطینیوں کی حمایت پاکستان کی بنیاد میں شامل ہے۔ پاکستان کے نظریے کے ساتھ مدارس کی مضبوط کمٹمنٹ ہے۔ اس ملک کے نظریے کا علم مدارس نے بلند کیا۔ ایجنڈا ہے مدارس ختم کیے جائیں، مولویوں کو سیاست میں نہ آنے دیا جائے۔ بنیاد میں شامل ہے، یہ اس کی اساس میں شامل ہے کہ اگر مدرسہ زندہ رہتا ہے، یہ علماء موجود رہتے ہیں، سیاست میں ان کا کردار رہتا ہے، اسلام کی بنیاد پر ہماری داخلی پالیسیاں، ہماری خارجہ پالیسیاں، اس کی آواز تر و تازہ رہے گی، زندہ رہے گی۔ اس لیے مدارس کا خاتمہ اور ان کے کردار کا خاتمہ، ان کو غیر مؤثر بنانا آج ہماری ملک کی سیاست اور ان جاگیرداروں اور اس اسٹیبلشمنٹ اور بیوروکریسی کا ایجنڈا بنا ہوا ہے۔ اس کے علاوہ کوئی مقصد ان کا نہیں۔ پختونخوا فیصل کریم کنڈی نے کہا ہے کہ مذاکرات شرائط کی بنیاد پر نہیں ہو سکتے۔ پی ٹی آئی والے مذاکرات کی آڑ میں این آر او کے طلبگار ہیں۔ ہمیں این آر او کا تانا دینے والوں کو این آر او نہیں ملے گا۔ قانون سب کے لیے برابر ہے۔ میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے گورنر نے کہا کہ کے پی کے میں نوکریاں بک رہی ہیں، ٹرانسفر اور پوسٹنگ پیسوں پر ہو رہی ہے۔ کے پی کے حکومت کا ایک ہی ایجنڈا لوٹ مار کرنا ہے۔ صوبے کے وزیر اعلیٰ پر خود دہشت گردی کے پرچے ہیں اور وہ دہشت گردی کیسے ختم کریں گے؟ اس وزیر اعلیٰ پر اعتبار نہیں۔ بطور وفاق کا نمائندہ صوبائی حکومت کو آئین و قانون سے ماورا کوئی کام نہیں کرنے دیں گے۔ شرائط پہ ڈائلاگز نہیں ہو سکتے۔ این آر او کرتے، آج خود این آر او مانگ رہے ہیں، ابھی این آر او کے لیے وہ پاؤں بھی پڑھنا چاہتے ہیں، کوئی ڈائلاگز نہیں چاہتے، ایک این آر او چاہتے ہیں۔ کھانے پینے مصروف ہیں، آپ نے صرف ناکے لگائے ہوئے ہیں سیکٹروں کے دفتروں کے باہر کہ جو فائل آتی ہے اس کے اندر کتنا کھانچا مار سکتے ہیں، ہم وہ پیسے ماریں۔ ٹی ایم ایس کو آپ لوٹ رہے ہیں، ڈپارٹمنٹس کو آپ لوٹ رہے ہیں، لوٹ مار کا بازار گرم ہے۔ 1 پوائنٹ ایجنڈا ہے کہ کس طریقے سے جو ہے ہم جو ہے مال ہڑپ کر کے جائیں، اور آپ دیکھیں ہر جگہ پہ ہے، کلاس 4 کی نوکری بک رہی ہے، ہر ٹرانسفر پوسٹنگ پیسوں پہ ہو رہی ہے، سب چیزوں میں پیسے انوالو ہیں۔ اپنے وزیر اعلیٰ پہ اعتبار نہیں ہے، جس کے اوپر خود وہ 9 مئی میں ملوث ہو، اس کے اوپر اتحاد پسندی اور تشہیری ایف آئی آر ہوں، اپنے منسٹر کے قتل کی ایف آئی آر ہو، وہ جا کر امن کی بات خبر کیسے کرے گا؟ سپریم کورٹ بینچز کے اختیارات محدود کرنے کا معاملہ جسٹس منصور علی شاہ نے انکم ٹیکس کیس کی گزشتہ روز کی سماعت کا تحریری حکم نامہ جاری کر دیا۔ حکم نامے میں لکھا گیا ہے کہ آئین کے آرٹیکل 191(a) کے تحت بینچ کے دائرہ اختیار پر سوال اٹھایا گیا۔ درخواست گزار کے مطابق آئینی ترمیم کے تحت موجودہ بینچ سماعت کا اہل نہیں۔ وکیل کے مطابق کسی قانون کے آئینی یا غیر آئینی ہونے کا فیصلہ آئینی بینچ ہی کر سکتا ہے۔ دوسرے فریق کے مطابق عدالت کے دائرہ اختیار پر اعتراض کی بنیاد غیر آئینی ہے۔ اعتراض کی بنیاد عدلیہ کی آزادی اور اختیارات کی تقسیم کے اصول کے منافی ہے۔ لازمی ہے کہ موجودہ بینچ پہلے اپنے دائرہ اختیار ہونے یا نہ ہونے کا فیصلہ کرے۔ عدالت نے فریقین کو دائرہ اختیار پر معاونت کی ہدایت کر دی۔ مزید سماعت 16 جنوری 2025 کو ہوگی۔ کیسوں کے التوا اور بروقت فیصلے نہ ہونے پر اسلام آباد ہائی کورٹ کے جسٹس محسن اختر کیانی نے اہم ریمارکس دیے ہیں۔ اسلام آباد کے علاقے کرپا میں 10 کنال 16 مرلے زمین سے متعلق کیس کی سماعت کے دوران جسٹس محسن اختر کیانی نے ریمارکس دیے کہ 1 گھنٹے میں نپٹائے جانے والے کیسز میں ججز نے 10 سال لگا دیے۔ جسٹس محسن اختر کیانی نے ریمارکس دیے کہ ججز تو یہاں پر نالائق ہیں، وکلا تو لائق ہیں اور نالائق نہ بنے۔ ہم سے پہلے بھی بڑے بڑے ججز گزرے ہیں، زیر التوا کیسز کا مسئلہ حل نہیں ہو سکا۔ عوام کو کیا قصور ہے کہ ایک کیس میں 10 سال لگے اور 150 سے زائد پیشیاں ہوئیں؟ عدالت کا اور عوام کا وقت ضائع کیا گیا۔ عدالت میں موضوع کرپا اسلام آباد میں 10 کنال 16 مرلے زمین کے انتقال کی درستگی کا کیس زیر سماعت تھا۔ ایڈیشنل جج محمد شبیر بھٹی اور جج ہمایوں دلاور بھی اس کیس کو سن چکے ہیں۔ اسلام آباد ہائی کورٹ کے جسٹس محسن اختر کیانی نے زمین کے انتقال کے کیس کا فیصلہ محفوظ کر لیا۔
करतारपुर में बाबा गुरु नानक गुरुद्वारे में तकरीब का एहतमाम किया गया। तकरीब में भारतीय पंजाब के सिख रहनुमा सरदार जगजीत सिंह, डायरेक्टर हरप्रीत ने वफ्द के हमरा शिरकत की है। भारतीय रहनुमा 200 सिख यात्रियों के हमरा करतारपुर पहुंचे। करतारपुर मैनेजमेंट के CEO आफ्ताब कुरैशी, एडमन सेफ खोखर ने इस्तकबाल किया। मियाँ मीर दरबार के गद्दी नशीन सैयद अली रजा भी तकरीब में शरीक थे। सिख रहनुमाओं ने करतारपुर राहदारी खोलने पर पाकिस्तानी हुकूमत का शुक्रिया अदा किया। यात्रियों का कहना था कि राहदारी के जरिए वीज़ा फ्री एंट्री हुई। इस मौका पर सिख यात्रियों को तोहफे भी पेश किए गए। पाराचनार टल से 25 गाड़ियों पर मुश्तमिल अशाए खुरनोश जिला कुरम पहुंचा दिए गए। 2 ट्रक अलीजई और 23 ट्रक पाराचनार पहुंच गए। शहरियों का कहना है कि 4 से 5 लाख की आबादी के लिए कई रोज़ इंतज़ार के बाद 25 ट्रक अशाए खुरनोश नाकाफ़ी हैं, क्योंकि गुज़िश्ता रोज़ लोग अशाए खुरनोश और रोज़मर्रा इस्तेमाल की अशिया की क़िल्लत के सबब शदीद मुश्किलात से दो चार रहे हैं और 100 रोज़ से ज़ायद मुश्किलात का शिकार भी हैं और अद्वियात न मिलने से मरीज़ों की अमवात भी हो रही हैं। कबायली रहनुमा हाजी आबिद हुसैन ने मीडिया को बताया है कि हुकूमत लाखों की आबादी के लिए ज़रूरत के मुताबिक सामान की फराहमी यकीनी बनाए और इस हवाले से मौसर इक़दाम उठाते हुए काफ़िलों का सिलसिला जारी रखा जाए। इसके अलावा रास्ते खोल कर इसे महफूज बनाया जाए।